बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक भाई ने अपनी बहन को गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया। जब ये केस पुलिस के पास गया और जज के पास गया तो सब बड़े हैरान परेशान कि इसकी बहन तो बहुत नेक है, और भाई जब बार बार अपनी बहन से बात करता था तो अपनी बहन की पाकबाजी की कस्में खाता था कि मेरी बहन जैसा पाकबाज बंदा इस दुनिया में नहीं, नमाज रोजे की पाबंद मेरी बहन, इतनी अच्छी मेरी बहन। तो फिर भाई ने बहन को गैरत के नाम पर क्यों कत्ल किया? और जज जो इस तमाम फैसले को देख रहा था और वो कह रहा था, फैसला सुना रहा था, तो वो भी बड़ा परेशान। उसने कहा कि अगर मैं जज ना होता तो मैं तुम्हें छोड़ देता, क्योंकि अब मैं जज के फाइज पर हूं, तो जो खून है उसकी जो सजा है वो फांसी बनती है, कत्ल की सजा फांसी बनती है, लेकिन मैं तुम्हें सजाए मौत दे रहा हूं। ऐसे क्या वजूहात थी कि जो भाई ने अपनी इतनी नेक बहन को, कि जिसकी तारीफें भाई खुद करता था, और जब सब दुनिया बहन के खिलाफ थी, ये भाई जो है बहन के साथ खड़ा था, तो फिर भाई ने बहन को क्यों मार दिया? इसके पीछे क्या वजूहात है, ये वाकया किस जगह का है, ये आपके साथ मैं अपने इस ब्लॉग में शेयर करूंगी। लिहाजा शुरू से एंड तक नाज़रीन आप इस ब्लॉग में मेरे साथ रहिएगा। अंदरूने सिंध का वाकया है। ये नौजवान अंदरूने सिंध का रहायशी था। इसके घर में इसके माँ बाप, बीवी, बच्चे, एक छोटा भाई और एक बहन, ये तमाम लोग मिलकर हंसी खुशी रहते थे। और जो भाई है इसका जो जरिया माश है वो खेती बाड़ी थी। इसने वहां के बडेरों से जो जमीन है वो ठेके पर लेकर वहां पर काश्तकारी करता था और काफी अच्छा गुजर बसर था। भाई छोटे को भी साथ लगाया हुआ था। फिर ये कहता है कि मैंने अपने पास इतने पैसे जमा कर लिए हैं कि मैं अब अपनी बहन की शादी इज्जत के साथ कर सकता हूँ। लिहाजा माँ बाप के मशवरे के बाद इसने अपनी बहन को पास बिठाया और उससे पूछा कि मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हारी शादी कर दूं, अगर तुम्हें कोई पसंद है। हमारा इस्लाम भी इस बात की इजाजत देता है, अगर तुम्हें कोई पसंद है तो तुम हमें बता दो, हम तुम्हारी शादी वहां पर करवा देते हैं। इस पर बहन ने कहा कि नहीं भाई, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं किसी को पसंद नहीं करती, आप जहां पर भी मेरी शादी करेंगे मैं करवा लूंगी। इस पर उसका भाई बड़ा खुश होता है, उसके सर पर हाथ रखता कहता है कि तुम हमारा फख्र हो। और उसके बाद जो है रिश्ता ढूंढता है और एक बड़े अच्छे खाते पीते घर में अपनी बहन का रिश्ता कर देता है, उसकी रुखसती कर देता है, उसे दुआएं देता है कि अल्लाह ताला मेरी बहन जो है सदा अपने घर में खुश रहे। कुछ टाइम गुजरता है, 2-3 माह का वक्त गुजरता है, तो उसके घर वालों से को कॉल आती है कि आप आके हमें मिल जाएं। अब वो बड़ा परेशान होता है, कहता है कि अगर किसी ने बुलाना था, बहन के ससुराल वालों ने, तो अब्बू को बुलाते, अम्मी को बुलाते, मुझे बुला रहे हैं, जरूर कोई बात होगी। वो जाता है तो उसके सास उसे कहते हैं कि बेटा हमें शक है कि तुम्हारी बहन जो किसी और से फोन पर बातें करती है, हमें इसकी जो हरकतें हैं वो ठीक नहीं लगते। इस पे इसका भाई कहता है कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, आप जो लोग को गलत फहमी हुई है, मेरी बहन ऐसी नहीं है। क्योंकि जब मैंने अपनी बहन से पहले पूछा था, शादी से पहले, कि अगर इसको कोई पसंद है तो हमें बताए, हम इसकी शादी कर देंगे, हमें तो इतराज ही कोई नहीं था। तो इसने जो है हमारी जो बात का कहा कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। तो तब अगर कोई बात नहीं थी तो अब क्या बात हो सकती है? जरूर आप लोगों को कोई गलत फहमी होगी। वहां पर समझा बुझा कर सब मालूम जो है मामला तय करके घर वापिस जब आ जाता है, तो उसके बाद तकरीबन 3-4 माह और ही गुजरते हैं। तो एक दिन क्या होता है कि ये अपने घर में बैठा खाना खा रहा होता है, तो अचानक घर का दरवाजा खुलता है। तो क्या देखता है कि मेरी बहन, उसका खामंद और जो सास ससुर है वो तमाम लोग मेरे घर आ जाते हैं। और अब की बात उसका खामंद भी कहता है कि जो मेरी बीवी है ये ठीक नहीं है, इसका चाल चलन ठीक नहीं है, इसका किसी आदमी के साथ राब्ता है, ये किसी और के साथ फोन पे बातें करती है, और मैंने खुद इसको रंगे हाथों पकड़ा है। पहले तो मेरे माँ बाप ने कहा, लेकिन मैं इस बात पे माना नहीं, लेकिन अब मुझे खुद यकीन है और मैंने इसको पकड़ा है, लिहाजा मैं इसको तलाक देता हूँ। और वही खड़ा खड़ा इसको तलाक देकर चला जाता है। भाई बड़ा परेशान होता है, चुप कर जाता है कि खुदा की करनी ऐसी हो गई है। कुछ वक्त ही गुजरता है तो वो बहन को कहता है कि मैंने तो तुम्हें कहा था, तुमसे पूछा था कि तुम्हें अगर कोई पसंद है तो तुम बता दो, लेकिन तुमने कहा कि नहीं। लेकिन अब इज्जत तुम्हारी जो है पूरी हो चुकी है और हम चाहते हैं कि तुम्हारा घर दोबारा से बस जाए, क्योंकि अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है। तो अगर अब भी तुम्हें कोई पसंद है
تو تم مجھے بتا سکتی ہو، میں اب بھی تمہاری شادی وہاں پر کروا دوں گا۔ اس پر بہن دوبارہ پھر کہتی ہے کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے بھائی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ تمام لوگوں کی جو ہے پلاننگ تھی، یہ لوگ مجھے ذلیل کر کے گھر سے نکالنا چاہتے تھے۔ اس پہ بھائی خاموش ہو جاتا ہے، کہتا ہے ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، تم رہو یہاں پر۔ اور بھائی خود گھر کے کاموں میں جیسے پہلے جاتا تھا باہر ذمہ دارا کرنے، بھائی چلا جاتا ہے۔ کچھ ہی وقت گزرتا ہے کہ باہر جو محلے کے لوگ ہیں وہ کیا دیکھتے ہیں کہ ان کے گھر میں ایک غیر مرد آتا جاتا ہے اس کے بھائی کی غیر موجودگی میں۔ کچھ ہی ٹائم گزرتا ہے تو وہ اس کے بھائی کو محلے والے پکڑ لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے تو دیکھا ہے کہ تم تو بڑے اچھے ہو، تمہارا گھر سب اچھا ہے، لیکن تمہارے جو ہے باہر جانے کے بعد تمہارے گھر میں کوئی غیر مرد آتا ہے جو کہ تمہاری بہن سے ملتا ہے۔ وہ بڑا پریشان ہوتا ہے، گھر جاتا ہے، گھر جا کے ذکر کرتا ہے اور بہن کو کہتا ہے کہ میں تمہیں بار بار کہتا ہوں، بار بار پوچھتا ہوں، لیکن تم کچھ نہیں بتاتی۔ اب تو محلے والے بھی کہنا شروع ہو گئے ہیں اب میں تم پہ بہت سختی کروں گا، اب تم کہیں پہ بھی اکیلی نہیں جاؤ آؤ گی، تم سے میں فون بھی وہ سے لے لیتا ہے اور کہتا ہے کہ بس اب میں تمہاری شادی کہیں پہ جلدی سے کروا دیتا ہوں تاکہ یہ تمام جو مسئلے ہیں یہ ختم ہو جائیں۔ کچھ ہی ٹائم گزرتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے میں اس کی شادی کر دیتا ہوں، لیکن دوسری طرف بہن اپنے عاشق کو بتاتی ہے کہ جو میرا بھائی ہے وہ اب پھر دوبارہ میری شادی کرنا چاہتا ہے اور وہ میری شادی تم سے نہیں کروائے گا، اور میری یہ مشورہ ہے کہ ہم دونوں مل کے بھائی کو موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں۔ وہ بڑا پریشان ہوتا ہے، اس کا عاشق کو کہتا ہے کہ نہیں ایسا نہیں کرتے، تم بھائی سے بات کرو۔ اس نے کہا کہ نہیں بھائی نہیں مانے گا اور ہم بھائی کو موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں۔ پہلے تو وہ لڑکا نہیں مانتا، پھر جب یہ بار بار کہتی ہے تو وہ مان جاتا ہے، اور ایک رات وہ جب سب گھر والے سوئے ہوتے ہیں، بھائی بھی اپنے کمرے میں سویا ہوتا ہے، تو وہ کہتی ہے دروازہ کھولتی ہے، اپنے عاشق کو ساتھ لیتی ہے اور بھائی کے کمرے میں آ کر بھائی کو خنجر کے وار کر کے مارنا شروع کر دیتی ہے ان دونوں۔ اب جو بھائی ہے وہ ماشاءاللہ صحت میں اچھا ہے، وہ کیا کرتا ہے کہ وہ جب ان پہ حملہ کرتا ہے تو وہ چاقو لے کے غصے میں آ کے ان دونوں کو موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے اور خود بعد میں پولیس کو کال کر دیتا ہے اور پولیس کو بلاتا ہے کہ آپ آ جائیں، میرے گھر میں یہ جو میری بہن ہے اس کا جو عاشق ہے وہ مجھے مارنے کے لیے آئے تھے اور میں نے جو ہے اپنے سیلف ڈیفense میں ان کے اوپر حملہ کیا ہے، وہ دونوں مر گئے ہیں۔ پولیس آ جاتی ہے، پولیس تمام تر واقعہ دیکھتی ہے، جو کیس ہے وہ عدالت میں جاتا ہے اور عدالت میں جب کیس جاتا ہے تو جو جج ہے تمام وقوع سنتا ہے، تو اس کے بعد جج بڑا پریشان ہوتا ہے۔ یہاں پر یہ لڑکا کہتا ہے کہ میں نے تو بار بار اپنی بہن سے پوچھا تھا، میں نے بار بار اپنی بہن کو کہا تھا کہ اگر کوئی ہے تو مجھے بتا دو، لیکن میری بہن نہیں بتاتی تھی۔ اب اس نے عاشق کے ساتھ مل کے مجھ پہ حملہ کیا ہے، کیونکہ بھائی کی صحت اچھی تھی تو وہ جو بھائی نے جب جواب بھی وار کیا تو جو عاشق ہے اور جو بہن ہے وہ دونوں ہی فوت ہو گئے، موقع پر ان کا جو ہے خاتمہ ہو گیا۔ تو اس پر جج نے کہا کہ تم نے غیرت کے نام پہ قتل نہیں کیا، تم نے سیلف ڈیفense میں خود کو بچانے کے لیے یہ کام کیا ہے، اور اگر میں جج نہ ہوتا تو میں تمہیں چھوڑ دیتا کہ جب تم بار بار اپنی بہن سے پوچھ رہے ہو کہ بہن اگر کوئی پسند ہے تو بتا دو، لیکن بہن نہیں بتا رہی، تو اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں، لیکن میں مجبور ہوں کیونکہ میں یہ جج بیٹھا ہوا ہوں، اس قتل کی سزا تو پھانسی بنتی ہے لیکن میں تمہیں جو عمر قید دیتا ہوں۔ لہٰذا میری سب بہنوں سے گزارش ہے کہ جب آپ کے بھائی اتنے اچھے ہیں، آپ سے بار بار پوچھ رہے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی پسند ہے تو بتا دیں، تو خوددار اپنے بھائیوں کی عزتوں کا خیال کریں۔